अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको दूसरी क्लास में खुशामदीद। वैसे तो ये हमारी तीसरी क्लास है, लेकिन सबक हमने इसमें दूसरा वाला पढ़ना है। तो लेट्स स्टार्ट। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। आज के क्लास में इंशाल्लाह हम सूरतुल फातिहा स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। इसकी 3 आयत पढ़ेंगे। ग्रामर का भी छोटा-सा हमारा आसान सा एक सबक होगा और उसके बाद नुक्ता तालीम या शौक होगा। पूरे इस 1 घंटे की क्लास में आपको सिर्फ़ 15 नए लफ्ज़ सीखने हैं इंशाल्लाह, जो कि कुरान में 1390 दफ़ा आए हैं। तो इस तरह देखें आप सबक नंबर 2 के इख्तिताम तक हम पढ़ लेंगे, सीख लेंगे 27 अल्फ़ाज़, जो कि कुरान में 8638 दफ़ा आए हैं। तो देखिएगा कि कैसे क्लास बाय क्लास, दिन ब दिन आपके ये आपको जो नज़र आ रही है ना बैटरी, ये किस तरह से इंक्रीज़ होती जाएगी, इसकी ग्रीनरी बढ़ती जानी है इंशाल्लाह। तारुफ़ कर लेते हैं सूरत फ़ातिहा का। सूरत फ़ातिहा कुरान की पहली मुकम्मल सूरत है। यानी वो सूरत जो फर्स्ट टाइम मुकम्मल तौर पे कोई सूरत नाज़िल हुई, वरना तो आयात आती थी ना। फिर ये इतनी अहम भी है, इसकी अहमियत का अंदाज़ा मैं और आप इससे कर सकते हैं कि हर नमाज़ की हर रकत में इसको पढ़ने का हुक्म दिया गया है। जिस रकत में ये ना पढ़ी जाए, वो नहीं कबूल नहीं होती ना। तो रकत को पूरी हो ही नहीं सकती जब तक हम सूरह फ़ातिहा ना पढ़ें। और ये भी है कि देखिए नमाज़ दिन में कितनी दफ़ा पढ़ी जाती है। हर नमाज़ की हर रकत में सूरत फ़ातिहा पढ़ी जाए, तो फिर आप गौर कीजिए कि हमें दिन में कितनी दफ़ा सूरत फ़ातिहा जो है वो पढ़नी होती है। और सूरत फ़ातिहा के ये कुछ ऐसे अल्फ़ाज़ हैं जो सॉरी, आप अगर सीख जाएँ तो कुरान के ये एक सफ़े का आपको इमेज दिखाया जा रहा है। इसमें वो लफ्ज़ हाइलाइटेड हैं जो हम सूरत फ़ातिहा में सीखते हैं। हम शुरू कर लेते हैं सूरत फ़ातिहा से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्क्रीन शेयर हो रही है? जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। ये है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मी नाम से, अल्लाह ही अल्लाह के, अर्रहमानी जो बहुत मेहरबान, अर्रहीम रहम करने वाला है। तो ये देखिए बिस्मी, बिस्मी मतलब क्या है? बी और इसम 2 अल्फाज को जोड़कर ये बना है बिस्मी। ठीक है? 2 टुकड़े बनते हैं, फिर बिस्मी का लफ्ज़ बनता है। बी का मतलब है से और इसम का मतलब इसम यानी नाम, नाम से, बिस्मी नाम से। ये देखें, इसम की जमा क्या होती है? अस्मा, इस्मुन, अस्माउन। इसम एक नाम, अस्माउन ज़्यादा नाम। तो बिस्मिल नाम से, इसम का जो लफ्ज़ है ये हम उर्दू में भी बहुत बोलते हैं और वैसे भी हमारी आम ज़ुबान में ये इस्तेमाल होता है। आपने अस्माउल हुस्ना का लफ्ज़ बहुत सुना होगा, उसका मतलब होता है अल्लाह के बेहतरीन नाम। यानी इसम की जमा अस्मा, तो उसी से अस्माउल हुस्ना नाम से। और उर्दू में हम कहते हैं ना इसमें गिरामी, आपका इसमें गिरामी क्या है? उसका मतलब यही होता है कि आपका योर गुड नेम, व्हाट इज़ योर गुड नेम? तो ये है बिस्मी नाम से, बिल्लाहि अल्लाह के, ये अल्लाह ही अल्लाह के। अर्रहमान क्या है? अर्रहमान के जैसे और भी अल्फाज होते हैं कुरान में और अरबी में। ये एक, वैसे तो हमें पता है ये मेहरबानी से, आप शुरू से इस
کا तर्जुमा सीखते पढ़ते ही आए हैं। अर्रहमान अर्रहीम, मेहरबान रहम करने वाला। तो जो ये रहमान का मेहरबानी वाली चीज़ है, ये कहाँ से आई है? ये इस तरह से है इसमें जोश होता है। रहमान, आप देखिए इस तरह ऊपर से नीचे जाता है ना, ऊपर जाता है, ये जोश को ज़ाहिर करता है। अर्रहमान, बहुत मेहरबान, ठीक है? जोश जोश जब आता है तो चीज़ ऊपर आती है ना, तो ये वही है, जोश को ज़ाहिर करता है जो बहुत मेहरबान है। और इस तरह के और भी अल्फ़ाज़ हैं, जैसे ये नीचे एक मिसाल लिखी हुई है ग़ज़बान। ग़ज़बान का मतलब होता है शदीद गुस्से में, ग़ज़ब से ग़ज़बान। तो शदीद गुस्से में जो होता है, वो होता है ग़ज़बान। तो इसी पैटर्न पे है ये अर्रहमान, जो बहुत मेहरबान है, यानी जोश के साथ जो मेहरबान है ना, वो सॉरी, मेहरबान ज़ात अल्लाह है। और आगे क्या है? रहीम, रहम करने वाला, रहम से रह अर्रहीम, रहम करने वाला। अच्छा, पुरजोश के बाद ये है रहीम। इसमें तसलसल का इशारा है, जैसे जमील, करीम, अलीम, इस तरह के लफ्ज़ भी हम बोलते हैं ना, तो इस पैटर्न पे जितने भी लफ्ज़ होते हैं, उनका मतलब होता है कॉन्टिन्यूटी। उनमें तसलसल होता है, एक चीज़ जारी और सारी है, कोई खूबसूरत है तो हमेशा से खूबसूरत है। करीम है तो वो अच्छे अखलाक वाला है तो वो हमेशा से अच्छे अखलाक वाला है। अल्लाह के लिए हम करीम बोलते हैं ना, तो बेहतरीन ज़र्फ़ और अखलाक तो अल्लाह का है। इसी तरह रहीम भी है कि वो रहम करने वाला जो हमेशा से रहम करने वाला है, अब भी रहम कर रहा है, आइंदा भी हमेशा करता रहेगा। तो ये तसलसल को शो करता है। रहीम, मेरे हाथ की इस हरकत को भी आप ज़रा नोटिस डाउन करें कि अर्रहमान ऊपर से और अर्रहीम मुसलसल चलने की निशानी, ठीक है? अर्रहीम मुसलसल चलने की निशानी। मुसलसल रहम करने वाला, कंटिन्यूअली मर्सीफुल। रहमत के जोश को तसलसल से ज़रा दीजिए तो रहमत की मूसलाधार बारिश जो मुसलसल हो रही है वो बनती है ना। आप देखें, एक तो मेहरबान है, रहम कर रहा है, पूरे जोश के साथ कर रहा है और मुसलसल कर रहा है। तो अब अगर हम इमेजिन करें कि बारिश हो रही हो, मुसलसल हो रही हो और बहुत तेज़ मूसलाधार बारिश हो रही हो, तो ये अल्लाह का रहम भी इसी तरह का है कि मुसलसल होता है और बहुत ज़्यादा होता है। ये हमने बिस्मिल्लाह को पढ़ लिया, सीख लिया। अब इसको थोड़ा-सा महसूस कीजिए कि अल्लाह ताला हर किस्म की जो हमारी ज़रूरत है, हम उसका मोहब्बत से ख़्याल रखते हैं। रहमत वाला वही होता है ना, अगर कोई पूछे डिफाइन करो कि भई रहम क्या है, रहमत करना क्या है? तो वो यही है कि किसी की ज़रूरत का मोहब्बत के साथ ख़्याल रखना। अल्लाह की रहमत को महसूस कीजिए, उसने हमें पैदा किया, उसने हमारी आँख, कान, दिमाग, हाथ, पैर सब कुछ बनाए और सिर्फ़ ये हमें बॉडी नहीं दी, हमें एक सोशल गुड लाइफ़ गुज़ारने के लिए हमें रिश्तेदार दिए, माँ-बाप जैसा रिश्ता दिया, करीबी रिश्तेदार दिए, दोस्त, अहबाब, साथी दिए। तो ये सारे रिश्ते जो अल्लाह ताला ने बनाए इंसान के एहसास में और उसकी मोहब्बत में उसकी ज़रूरतों का ख़्याल रख के बनाए ना, और सिर्फ़ ये नहीं, और भी बहुत सारे ज़राए जो हैं वो अल्लाह ने पैदा किए इंसान के लिए। तो मेरा ख़्याल है शायद स्लाइड्स में आपको कोई इश्यू नज़र आ रहा होगा, ये जब आपके साथ स्लाइड्स शेयर होंगी तो ये वाला कॉन्टेक्स्ट में ये वाली प्रॉब्लम नहीं होगी इंशाल्लाह। तो अब ये क्या है कि बिस्मिल्लाह जो है वो अपने अंदर एतमाद, ये इस बिस्मिल्लाह को पढ़ते हुए हमने एक आदत अपनानी है, और वो क्या है कि अल्लाह ताला के बारे में अपने अंदर एतमाद और यकीन रखना है कि अल्लाह हमारे साथ हर वक़्त है, उसकी मेहरबानी हमारे साथ है, उसका रहम हमारे साथ है और वो हमेशा हमारी ज़रूर मदद करेगा। तो अल्लाह ताला की जितनी भी ये देखिए अभी सिर्फ़ 2 सिफ़ात आई हैं, उसकी मेहरबानी, उसका रहम करना। तो हमें कितना एहसास हुआ कि अल्लाह ताला हमारा कितना ख़्याल करते हैं। हम जितनी उसकी सिफ़ात पे गौर करेंगे, इतना ही अल्लाह ताला की ज़ात पे हमारा यकीन बढ़ेगा। तो खुशी हो, गम हो,
जैसा भी मौका हो हमें हमेशा अल्लाह ताला को याद रखना चाहिए। और कभी आज़माइश आ जाए तो उस वक़्त तो ज़रूर ही अल्लाह को याद रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह से हमें अच्छा गुमान रखना है। क्यों? वो इसलिए कि वो है ही बहुत मेहरबान और बहुत रहम करने वाला। जब तक हम ये वाला अच्छा गुमान नहीं रखेंगे, तो फिर हमारे दिल में वही गिले-शिकवे आएँगे ना, कि ये मुश्किल मुझ पे ही क्यों आई और मैं ही हमेशा क्यों? तो जब हमारा यकीन और ईमान हो जाता है ना कि अल्लाह बहुत मेहरबान है, वो बहुत रहम करने वाला है, तो हमें आज़माइश के वक़्त में भी इस चीज़ का एहसास हो जाता है कि नहीं, अल्लाह ताला तो बहुत पुरजोश मेहरबानी, मुसलसल रहम करने वाले हैं, तो ये उन्होंने मेरे लिए इसमें कोई ख़ैर ही रखी होगी। तो हर आज़माइश में भी भलाई होती है। ये पीछे जो है, ये हमने दूसरी आदत सीखनी है कि अल्लाह ताला के बारे में हमेशा अच्छा गुमान रखना है। फिर तीसरी आदत ये वाली है ना, तीसरी आदत अल्लाह के बारे में हमेशा गुमान जो है ना अच्छा रखें। वो क्या है, पॉज़िटिव थिंकिंग अबाउट अल्लाह। वो हद्दो हिसाब रहमत वाला है, तो हमेशा हम पे रहम ही करेगा। अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान रखने के कई फ़ायदे हैं। मसलन ज़िंदगी में सुकून मिलता है, खुश रहता है इंसान, मुतमईन रहता है। ये उसी को ये सारी पॉज़िटिविटी नसीब होती है, जो ये एक पॉज़िटिविटी इख्तियार करता है कि अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखे। और ये उस कॉन्सेप्ट से बहुत बेहतर है, आसान भी है, जो मग़रिब हमें पॉज़िटिव थिंकिंग का देता है। कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है ना कि आप ये खाएँ, ये पिएँ, इस तरह से रहें, ऐसे डीलिंग करें, फिर आप पॉज़िटिव थिंकिंग कर सकेंगे। तो ये जो कामयाब आदात हैं, हम इन्हीं आदात को अगर अपना लें और सिर्फ़ यही वाली आदत अल्लाह के बारे में हम अपनी अच्छा गुमान रखने की आदत अपना लें, तो फिर क्या है, हमारी ज़िंदगी में पॉज़िटिविटी ही होगी और हमारी थिंकिंग पॉज़िटिव हो जाएगी। अब इस आयत का तर्जुमा आपको अच्छी तरह इंशाल्लाह याद हो गया होगा। इसे आप गौर से अल्लाह की मेहरबानी और रहम को महसूस करते हुए विजुअलाइज़ करें और इसको रिपीट कर लें। जहाँ भी बैठे हुए हैं, जैसे भी बैठे हुए हैं, ऊँची आवाज़ में खुद ही पढ़ लें ताकि आपके कानों में आवाज़ आए खुद, तो फिर आपको इसका तर्जुमा याद हो जाएगा। बिस्मि नाम से अल्लाह ही, अल्लाह के, अर्रहमानी जो बहुत मेहरबान है, अर्रहीम रहम करने वाला है। ये पॉकेट साइज़ कार्ड तो आप लोगों ने जिन्होंने मँगवाना होगा वो मँगवा लिया होगा, वरना आपके साथ हमने सॉफ्ट में भी शेयर कर दिया था। इसको ज़रूर यूज़ करें, ये बड़ा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि ये जैसे अभी मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोला, तो इसके ये एक-एक लफ्ज़ के ऐसे ही वहाँ पे मीनिंग लिखा हुआ है। तो जो आपकी क्लास हो उसके मुश्किल से 10-12 लफ्ज़ होते हैं। आप हर क्लास से पहले तक यानी 1 हफ्ता पूरा उसका कार्ड को जब भी आप खोलें, उसमें से सिर्फ़ उस क्लास के वो लफ्ज़ देखें, पढ़ें, तो आपको वो उनका तर्जुमा याद हो जाएगा इंशाअल्लाह। अगली क्या है, पहली आयत है बाकायदा सूरत फ़ातिहा की कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें और शुक्र, लिल्लाहि अल्लाह के लिए है, रब्बी रब है, अल आलमीन तमाम जहानों का। हम्दु क्या होता है? हम्द हम कहते हैं ना, सब तारीफ़ें, ठीक है? इसमें एक्चुअली इसका असल मतलब है अल हम्द, तमाम तारीफ़ें और शुक्र, ठीक है? ये दोनों इसके एक वक़्त में मतलब हैं, ठीक है? एक तमाम तारीफ़ें और एक शुक्र। ये जो अल लगा हुआ है, आज की ग्रामर में हम इस अल को भी सीख लेंगे कि ये अल हमें क्या मतलब देता है, लेकिन अल लगने की वज़ह से हमें ये चीज़ फ़ील होती है कि यहाँ पे इसका मतलब है सारी तारीफ़ें, सारा शुक्र, यानी लिल्लाही। लिल्लाही देखिए 2 टुकड़ों से बना है। ली एक अलग लफ्ज़ है और अल्लाही एक अलग लफ्ज़ है। तो ये हो जाएगा लिल्लाही, यानी लिल्लाही अल्लाह के लिए। सॉरी, ज़रा मुझे ब्रेक दीजिएगा।
जी, अब फिर देखते हैं, लिल्लाही अल्लाह के लिए, ली का मतलब लिए, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह के लिए। उसके बाद है रब्बी, रब है, रब्बी, रब कौन होता है? अच्छा, कंफ्यूज हो जाते हैं कुछ लोग, जैसे अल्लाह का मतलब है तो वो अल्लाह के मतलब में भी वही बातें लिखी जाती हैं जो रब के मतलब में लिख रहे होते हैं। अगर कोई पूछे कि अर्रहमान का मतलब क्या है, तो अर्रहमान में भी बहुत सी चीजें वो वाली आ रही होती हैं। ये अल्लाह की खूबियां हैं, अल्लाह की सिफात हैं, एक दूसरे से मैच तो कर रही होती हैं, लेकिन हर लफ्ज का अपना एक खास मतलब भी होता है। तो इसलिए ये जो रब वाला लफ्ज है ना, इसका अपना एक खास मतलब है। वो ये है परवरिश करना। देखिए, जैसे खालिक है ना, खालिक होता है पैदा करने वाला, रब है परवरिश करने वाला। वो हमें पालता है, हमारे जर्रे जर्रे को, हमारी बॉडी के करोड़ों अरबों खलियों को पालता है, परवरिश वो कर रहा है ना, हम तो नहीं कर रहे। कहते हैं कि 7 साल के बाद एक इंसान की बॉडी जो है वो बिल्कुल नई होती है, यानी उसके सारे पिछले खलिये जो है खत्म हो चुके होते हैं, नए खलिये वजूद में आ चुके होते हैं। तो ये कौन कर रहा है? मैं या आप? ये तो हमारे इख्तियार में नहीं है, कौन करता है? अल्लाह करता है। तो हमें हर हर लम्हा पाल ही वो रहा होता है, हमें ऑक्सीजन वो पहुंचा रहा होता है। ये खूबियां किसकी हैं? ये खासियतें किसकी हैं? उस ज़ात की जिसे रब कहा जाता है। तो अल्लाह रब है। तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है जो रब है। यहाँ पे देख लें आप, रब के मतलब क्या है, इलाह के मतलब क्या है। इलाह जिसकी इबादत की जाए, उससे मदद मांगी जाती है, उस पे भरोसा उसी पे किया जाता है, शुक्र उसी का अदा किया जाता है, हुक्म उसका माना जाता है। ये इलाह की खसूसियात हैं। रब की क्या है? रब के मैनी क्या होते हैं? वो परवरदिगार है, वो मालिक है, पालने वाला है, सारी जरूरतों को पूरा करने वाला है। सेहत है, मौत है, जिंदगी है, दूसरी नेमतें हैं, वो सारी कौन देने वाला है? रब। और जब इंसान मुश्किल में फंस जाता है तो उसको उन मुश्किलों से निकालता है। सारी कायनात के बना सारी कायनात को हमारे लिए बनाने वाला खुद अल्लाह है। औलाद का देना, रिस्क का देना, ये सब किसका? ये पालने से मुतल्लिक है ना। तो ये सारी चीजें रब की हैं, रब की खुसूसियात हैं। अब आगे है आलमीन, तमाम जहानों का। आलमीन, आलम से आलमीन, आलम एक जहान, आलमीन ज्यादा जहानों को कहते हैं। आलम वाहिद है, आलमीन जमा है। अब आपको ये याद होगा, भी थोड़ी देर पहले भी मैंने एक वाहिद बोला था और उसकी जमा भी बताई थी। क्या आप में से कोई, किसी को याद है? इसी तरह से 2 बॉक्सेस में लिखा हुआ आया था। बिस्मी में बोला था मैंने, बिस्मी में। कोई चैट बॉक्स पे बता दे, बेशक लिखकर या अनम्यूट करके बता दे। कौन बताएगा? याद नहीं है किसको? अच्छा चले ठीक है, अभी तो थोड़ी देर पहले पढ़ा है ना, तो मैं आपको बता देती हूँ। इस हाँ बिल्कुल, सिस्टर खदीजा कह रही हैं, वेरी गुड खदीजा, गुड ऑब्जर्वेशन। इसम से अस्मा था, इसम का मतलब एक नाम, अस्मा का मतलब ज्यादा नाम। तो आलम है एक आलम, आलम, और आलमीन है ज्यादा आलम। होता क्या है? जहान को कहते हैं, इंसानों का आलम, जानवरों का आलम, फरिश्तों का आलम, जिन्नात का आलम, यानी बहुत सारे जहान हैं। और ये वो जहान है जो हमें पता है, मेरी और आपकी नॉलेज में है। वो कुछ ऐसे भी जहान हो सकते हैं जो मुझे और आपको नहीं मालूम है। तो ये आलम से आलमीन है, जहान से जहान की जमा। तो वो जो रब है ना, इसका भी हम कह रहे थे, एक एक खुलिये को पालने वाला है, उसकी परवरिश करने वाला है, वो इतना ज्यादा ख्याल रखने वाला है, वो इतना ज्यादा रब है कि वो एक वक्त में बहुत सारे जहानों को इसी तरह पाल रहा है। तो तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है, रब है तमाम जहानों का। इस पे अब आप गौर कर लें।
کہ وہ ہمیں ہر وقت کس طرح ہر مخلوق کو ہر پل پالتا ہے اور بڑا کر رہا ہے اور اس کی ضرورت پوری کر رہا ہے. تو جب ہم یہ غور سے اس پہ کرتے ہیں فکر تو پھر ہمارے دل سے اللہ تعالیٰ کی تعریف نکلتی ہے. ہم اس بارے میں پھر احتساب بھی کر سکتے ہیں کہ ہم دنیا میں کتنی ساری چیزوں سے دن میں متاثر ہوتے ہیں لیکن اللہ الحمدللہ کہنا ہم بھول جاتے ہیں, ہم الحمدللہ نہیں کہتے. تو اس سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ ایک تو کہ اللہ کے احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کا بار بار شکر ادا کرنا ہے, ٹھیک ہے, کہ اس نے ہم پہ بہت سارے احسانات کیے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, اس کو آپ ریپیٹ کر لیں. جب یہ سلائیڈ آتی ہے تو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے ہمیشہ کہ ٹیچر بتا رہا ہے یا نہیں, یہ آپ نے خود اس کو ریپیٹ کرنا ہوتا ہے اپنے ذہن میں. اسے اونچی آواز میں بول کر دہرائیں کہ اس کا ترجمہ کیا ہے. الحمد, تمام تعریفیں اور شکر, للہ, اللہ کے لیے ہے, ربی, رب ہے, العالمین, تمام جہانوں کا. اس سے اگلی آیت ہے الرحمن الرحیم, ابھی ہم نے بسم اللہ میں بھی پڑھ لیا, ٹھیک ہے. تو الرحمن, انمیوٹ کریں بے شک خود کو, مائک آف کر دیں, کوئی اونچی آواز میں خود بولے. الرحمن کا مطلب کیا ہے؟ ہم نے بسم اللہ میں پڑھ لیا ہے نا. جی کون بتائے گا؟ الرحمن. سر میاں اجازت, سر اعجاز کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ سسٹر انزا کہہ رہی ہیں کہ ان کا مائک آن نہیں ہو رہا. سسٹر آپ اپنے مائک کے اوپر نا کلک کریں تو پھر بولا جائے گا. سسٹر حمیرہ یاسر آپ بتائیں, آپ کو ہاتھ کھڑا کرنے کی اب ضرورت نہیں, بس کوئی بھی جب اس طرح میں جنرلی بولوں نا کہ آپ کوئی بھی انمیوٹ کرے اور بولے تو پھر بس آپ بول دیا کریں. میری طرف سے بند ہے. کیا سب کا ہی بند ہے؟ نہیں میرا ہوں. تو بند نہیں ہے. چلے جی چیٹ باکس پہ لکھ دیں اگر مائک کا ایشو آ رہا ہے. ویسے یہاں سے تو آپشن وہ دے رہا ہے. Mine is also off. اب چیک کیجئے. سسٹر انزا آپ ہی بسم اللہ کریں, ذرا پہل کریں. That's it. جی جی میم ہو گیا الحمدللہ. مبارک ہو. اچھا جزاک اللہ. چلیے, الرحمن کا کیا مطلب ہے؟ بہت مہربان. ہاں, اور الرحیم؟ رحم کرنے والا. جی, یہ ایک سے زیادہ لوگ بھی بول سکتے ہیں. جب میں کہوں اس وقت ایک سے زیادہ لوگ بھی مائک آف کر کے اکٹھے ہی بے شک بول دیا کریں, ٹھیک ہے. چلے ٹھیک ہے, اب مائک آف کر دیں. یہ کیا ہے؟ ابھی ہم نے پہلے بھی پڑھا کہ الرحمن کیا تھا؟ بہت جوش کے ساتھ مہربانی کرنے والا. اور رحیم کیا تھا؟ مسلسل رحم کرنے والا. تو رحمت کا مطلب ہے محبت کے ساتھ کسی کو خوب خیال رکھنا, اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا. تو یہ اللہ تعالیٰ ہم پہ اس طرح کا رحم کرتے ہیں, مسلسل رحم کرتے ہیں, ٹھیک. اس سے آگے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. یہ حدیث. تو یعنی ہمیں کس کا مائک, اب تو مائک آف کر دیں سب.
OPO A1 किसका है जी? प्लीज माइक ऑफ करें। सिस्टर हुमैरा आप भी माइक ऑफ कर दें। ठीक है जी। तो आज इस वक्त जब हम नमाज के बाद हमने पढ़ा, यानी रहम के बारे में ये कहा जा रहा है कि आप जहां भी हैं, घर में हैं, ऑफिस में हैं, बाजार में हैं, किसी भी कंडीशन में है, सब रहम कीजिए, रहम की आदत अपनाइए। ठीक, तो दूसरों का मोहब्बत के साथ ख्याल रखना है। ये OPO A1 किनका है जी? प्लीज क्लास, सारी क्लास इस तरह डिस्टर्ब होती है। मेरा ख्याल है मुझे फिर म्यूट ऑल करना चाहिए। मुझे म्यूट ऑल करना पड़ा है इस वजह से, लेकिन मुझे याद करवा दीजिएगा। जब मैं आपसे पूछूंगी तो फिर मैंने आपको अनम्यूट भी करना है। उन्हें शायद मालूम नहीं हो रहा कि उनका माइक ऑन है। तो ये जी, हमें हर वक्त दूसरों का भी ख्याल रखना चाहिए, फिर ही अल्लाह ताला का जो हम पे रहम और मेहरबानी है ना, उसके हम भी हकदार होते हैं। तो यानी अर्रहमान रहीम से हम क्या आदत सीखते हैं? आदत सीखते हैं कि पर रहम करना चाहिए। चले जी, अलिम, अलिम का मतलब याद है ना? सीखिए, सिखाइए। हमने सूरत फातिहा की 3 आयत पढ़ी हैं और ये 5 आदत सीखी हैं। वो क्या? कि जब हम तावुज़ पढ़ते हैं और सूरत फातिहा पढ़ते हैं तो कामयाब इंसान की अभी तक का जो सबक हमने सीखा उसमें 6 आदत पता चलती हैं। पहली आदत, अपनी हिफाजत का ख्याल रखें। दूसरी आदत, हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी है। आदत नंबर 3 क्या होती है? अल्लाह के बारे में हमेशा अच्छा गुमान रखिए। आदत नंबर 4 हम ये सीखते हैं कि इल्म हासिल कीजिए और कायनात में तदब्बर कीजिए। ये शायद वो स्लाइड में छुप गया था जब हम कहते हैं ना रब्बिल आलमीन, तो हमने आलिम आलम से आलमीन जाना, तो हमें पता चला कि अल्लाह ताला की ज़ात बहुत बड़ी है और पता नहीं कहाँ-कहाँ, कैसे-कैसे जहान हैं, कैसी-कैसी मखलूक़ात हैं जिनको अल्लाह ताला पाल रहे हैं। तो हम अल्लाह के बारे में जितना गौर करेंगे, जितना इल्म हासिल करेंगे, हमें उतना ही अल्लाह के बारे में ज़्यादा अच्छा तारुफ़ होगा और अल्लाह से हमें मोहब्बत भी और अल्लाह का रौब भी उतना ही ज़्यादा पता चलेगा। इसलिए इल्म हासिल कीजिए और कायनात पे तदब्बर कीजिए। आदत नंबर 5 है कि अल्लाह ताला के एहसानात को हमेशा याद रखें। अब हम ब्रेक लेते हैं। ब्रेक क्या है जी, बस 2-3 मिनट बाद हम ग्रामर वाला पार्ट शुरू करेंगे। अगर इस दौरान आपने कोई सवाल करना है, तो माइक ऑफ करके कर सकते हैं आप। सॉरी, माइक ऑन करके। किसी ने कुछ नहीं पूछना, कोई सवाल नहीं है? चलिए फिर अगला शुरू कर देते हैं, क्योंकि आज हमने आपसे
اچھا جی، آج جو دہرائی کی کلاس میں ہم نے آپ سے کہا تھا کہ ہم کریں گے، لیکن یہاں کنیکٹیوٹی کا کچھ ایشو تھا، دہرائی کی کلاس آج نہیں ہو سکی، تو وہ انشاءاللہ ہم کل کی کلاس میں اکٹھی آپ کو کروا دیں گے. ویسے اس کلاس میں بھی ابھی میں آپ کو پچھلا تھوڑا سا بتا دیتی ہوں ایک دفعہ. ویسے آج کی کلاس میں ہم کیا پڑھیں گے؟ اسم پڑھیں گے، اس طرح خاص کچھ اسم کے مسلم، مومن، مشرک، کافر، صالح کیا ہوتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے اور یہ کیسے بنتے ہیں. دس از دا ریویژن. یہ کیا ہے، یاد آیا؟ یہ پچھلی کلاس کا سبق ہے. ہم نے کون کرے گا؟ آ جائیں جی میدان میں، بسم اللہ پڑھے. آ جائیں کوئی سسٹر، کوئی بردر، آپ آئیں. اور یہ والا ٹیبل کون بولے گا مائک آف کر کے؟ جی آ جائیں کوئی سسٹر. جی اب کریں. باجی میں حمیرہ یاسر. حمیرہ ہوا یاسر. وہ، جی جی ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. ویری گڈ. اور کون کروائے گا؟ سسٹر نائلہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. ویری گڈ. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے سسٹر بشرا منشا. سسٹر بشرا آپ کروائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. ویری گڈ. ٹھیک ہے جی، یہ 3 دفعہ ہو گیا. اس کو آپ سب بھی جہاں جہاں بیٹھے ہوتے ہیں نا، آپ کیا کریں ریپیٹ، تو اس طرح سے اچھی طرح یاد ہو جائے گا. اور کوشش کیا کریں ساتھ ساتھ آپ اشارے بھی کریں ہاتھ سے، تاکہ آپ کو زیادہ. اچھا یہ کون کروائے گا؟ سسٹر علینا نے پہلے کروایا ہے؟ نہیں کروایا؟ کون تھا ابھی؟ ہاں جی، مسز عمران. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم من السلام. ہوا ہوں. من ہوا آپ کون؟ ہوا مسلم. من ہم ہوا ہم مسلمون. من انتا انا مسلم. من انتم نحن مسلمون. جی بالکل ٹھیک ہے. من ہوا کا مطلب ہے وہ کون ہے. ہوا مسلم، وہ مسلمان ہے. من ہم، وہ سب کون ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. من انتا، آپ کون ہے. انا مسلم، میں مسلمان ہوں. من انتم، آپ سب کون ہیں. نحن مسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. تو آج ہم نے کیا سیکھنا ہے؟ آج ہم نے ایک نئی چیز جسٹ آپ کو تعارف دینی ہے. اسم، فعل، حرف، یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ لفظ کی، کلمے کی قسمیں ہیں. اب ٹھیک ہے، اب سارے اپنے مائک آف کر لیں. ٹھیک ہے، سب لوگ اپنے مائک آف کر لیں. سسٹر بشرا آپ کا مائک ابھی آن ہے. جی. لفظ جو ہے یہ اردو میں بھی ہوتا ہے اور عربی میں بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اسے کلمہ بھی کہا جاتا ہے. تو لفظ کی ویسے بنیادی طور پہ 3 قسمیں ہوتی ہیں. کیا؟ اسم، فعل، حرف. ٹھیک ہے. اسم کسی بھی نام کو یا صفت کو کہتے ہیں. نام مطلب کتاب ہے، مکہ ہے. اور صفت کوئی بھی خوبی، کسی کی کوئی خصوصیت، جیسے مسلمان ہونا، مومن ہونا، یہ کیا ہے؟ یہ اسم کہلاتے ہیں. پھر فعل، ہر وہ کام جو ہو چکا ہے، ہونے والا ہے، ہو رہا ہے، ابھی آنے والے وقت میں ہوگا، وہ سب کیا ہے؟ وہ سب ہے فعل. اب وہ چاہے فعل ماضی کا ہے، حال کا ہے، مستقبل کا ہے، تو اس کو ہم فعل کہتے ہیں. کام. حرف کیا ہے؟ وہ اسم اور فعل دونوں کو آپس میں جوڑنے کا کام دیتا ہے. ایگزیکٹلی تو اس کا اپنا کوئی مطلب نہیں ہوتا حرف کا، لیکن حرف کے بغیر جملہ پورا بھی نہیں ہوتا. تو لفظ کی کتنی قسمیں ہیں؟ 3: اسم، فعل، حرف.
آج ہم نے سیکھنا ہے اسم. ہم کچھ کلاسز میں اسم پہ ہی ورکنگ کریں گے, اسم ہی سیکھیں گے, بار بار ریپیٹ کریں گے. ٹھیک ہے, بہت سمپل ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم بچپن سے اسکول میں بھی پڑھتے آئے ہیں. اردو کی گرامر میں, اردو میں بھی ہمیں یہی پڑھایا جاتا تھا. وہ کیا ہے کہ اسم, یہی کلمے کی 3 قسمیں پڑھی ہیں نا, اسم فعل حرف. اسم وہی ہے جو عربی میں ہے اور اردو میں بھی وہی ہے. حرف جو ہے وہ بھی وہی ہے, جو مطلب ڈیفینیشن ان کی ایک ہی ہے, صرف وہ لفظ مختلف ہو جاتے ہیں. تو فعل بھی اسی طرح ہوتا ہے. اب ہم نے عام اور خاص اسم بھی پڑھا ہوا ہے. تو عربی میں عام اسم پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ یہ جیسے سامنے لکھا ہوا ہے کتابن. کتابن کا مطلب تو سب کو ہی پتا ہوگا, کیا ہوتا ہے؟ کتاب ہے نا, بک. لیکن عربی والے جب عام کتاب کی, کسی بھی کتاب کی, کوئی کتاب کی بات کر رہے ہوتے ہیں نا, تو اس کے آخری حرف پہ 2 پیش, 2 زبر یا 2 زیر لکھ دیتے ہیں. جیسے یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا آ رہا ہے, یہ ایکچولی شو کر رہا ہے 2 پیش کو, کتابن, کتابن. ٹھیک ہے, کتابن کا مطلب ایک کتاب. جیسے انگلش میں کہتے ہیں a book. آخر پہ اگر تنوین ہے, تنوین یعنی 2 زیر, 2 زبر, 2 پیش, اس کو تنوین کہا جاتا ہے. تو اگر آخر پہ تنوین ہوگی آپ کو فوراً پتا چل جائے گا ایک تو کیا کہ یہ اسم ہے, سوری. ہاں جی, کتابن ایک کتاب. جب تنوین ہوگی ہمیں ایک تو یہ بات پتا چلے گی کہ یہ اسم ہے, اور دوسری یہ بات پتا چلے گی کہ یہ اسم عام ہے. یہ یاد رکھیے گا, جب تنوین لکھی ہوتی ہے نا تو وہ نشانی ہوتی ہے ایک عام اسم کی. کوئی بھی اسم ہو اس کو تنوین سے شو کیا جاتا ہے عام طور پہ. اسی اسم کو جب ہم نے خاص کرنا ہو, عربی میں بہت آسان ہے اس کو خاص کرنا. کیا کرتے ہیں, اس اسم کے شروع میں, اس لفظ کے شروع میں ال لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, الف زبر لام ال, ال لگا دیتے تو خاص ہو جاتا ہے. جیسے انگلش میں the کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے. یہ دیکھیں الکتابو, یہاں شروع میں جو لفظ لکھا ہوا ہے ال, کتابو پہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا وہ جو کراس لکھا ہے نا, یہ کانٹے کا نشان, یہ کیا ظاہر کر رہا ہے؟ یہ ظاہر کر رہا ہے کہ اگر آپ نے کتاب کو خاص بنانا ہے تو آپ شروع میں ال لگا لیں, لیکن جو اس کے آخر پہ 2 پیشیں ہیں نا, وہ والی کیفیت آپ کو ختم کرنی پڑے گی, ایک پیش کرنی پڑے گی. ال لگ جائے گا تو وہ کتاب بن نہیں رہے گا, کتاب بو ہو جائے گا. ٹھیک ہے, الکتابو ویری سمپل. اسم عام کیا تھا؟ کتابن, ایک کتاب, a book. اسم خاص کیا ہے؟ الکتابو, the book, خاص کتاب. ٹھیک ہے, اور جیسے ہم بہت اچھی طرح یاد ہے, یا ہمیں بہت اچھی طرح پتا بھی ہے کہ دی بک ہم کبھی بھی نہیں کہتے نا. کتاب یا تو خاص ہوتی ہے یا عام ہوتی ہے, تو وہ اس لیے وہ یا تو دی بک آئے گا یا بک آئے گا, دونوں اکٹھے تو نہیں آ سکتے. اسی طرح ال اور 2 پیشیں یا 2 زیریں یا 2 زبریں اکٹھی نہیں آ سکتی. ال لگائیں گے تو زیر زبر پیش آخری والی ایک کم کر دیں گے. الکتابو, الکتابو, ال لگ گیا تو کیا ہو گیا؟ کون بتائے گا؟ ال لگے گا تو وہ کیا بن جائے گا؟ خاص ہو جائے گا. ویری گڈ, اسم خاص. دیکھیے کتنے مزے کا ٹیبل ہے یہ. خاص ورڈ بن جائے گا جیسے اسم معرفہ. ایگزیکٹلی, یہی بات ہے. اب یہ کتنا انٹرسٹنگ ٹیبل ہے. مسلم, یہ سارے وہ لفظ ہیں جن کا مطلب تقریباً آپ کو پتہ ہی ہے. مسلم مسلمان کو کہا جاتا ہے. مومن, مومن ایمان والے مرد کو کہا جاتا ہے. صالح نیک مرد کو کہا جاتا ہے. کافر انکار کرنے والے کو کہا جاتا ہے.
मुशरिक शिरक करने वाले को कहा जाता है, मुस्लिम मोमिन सालेह काफिर मुशरिक, ये सब क्या है, आम इसम है। इनको अपने खास करना है ना, तो हमें और कुछ नहीं करना पड़ेगा सिवाय इसके कि हम हर इसम को पकड़ेंगे, सामने लिखेंगे और उसके शुरू में अल लगा देंगे। तो सामने टेबल क्या बन गया, अल मुस्लिम, अल मोमिन, अस सालेह, अल काफिर, अल मुशरिक। ये देखें सब मिसालें, ये क्या है, मुस्लिम, मोमिन, सालेह, काफिर, मुशरिक, मुनाफिक। यहाँ पे उन्होंने आखिरी हर्फ पे ना हरकत खुद ही नहीं लिखी कि ये समटाइम्स आसानी के लिए वो ऐसे लिख देते हैं ना कि आपने बस बोलना, जरूरी नहीं है कि इतने तकल्लुफ के साथ बोला जाए। मुस्लिमुन, मुमिनुन, सालिहुन, काफिरुन, मुशरिकुन, मुनाफिकुन, हर बार पूरा पूरा कुन, किन, कन बोलने की जरूरत नहीं है। उसको आखिरी वाला जो हर्फ होता है ना, उसकी हरकत को आप छोड़ भी सकते हैं बोलने में। अच्छा जी, दो चीजें अगली साइड में आपको अभी नहीं दिखा रही, रिपीट कर लेते हैं। हमने सीखा क्या है, हमने सीखा है फेल की 3 किस्मों के बारे में, बहुत ब्रीफ सा इंट्रो, ठीक है। उसमें हमने सीखा पहली चीज इसम, दूसरी फेल, तीसरी हर्फ। अब हम इसम को ज्यादा तफसील से सीखेंगे। इसम में हमने सीखा कि इसम 2 तरह से होता है, एक आम और एक खास, ठीक है। अब हमने क्या सीखना है, वो जो इसम आपने आम और खास आपके हाथ में आ तो गया, उस इसम की जमा भी होती है ना, हर इसम की होती है। किताबुन लिखा हुआ था ना, तो ज्यादा किताबें भी तो हो सकती हैं। अब अरबी में आप उसको कैसे करेंगे, इंग्लिश में तो बड़ा आसान था, बुक लिखा और साथ में एस लिख दिया, बुक्स बन गया। हमारी उर्दू आएगी तो हम किताब और उसके साथ किताबें लगाएंगे तो ज्यादा किताबें बन जाएंगी। बस कुछ थोड़ा सा इससे मिलता जुलता ही यहाँ भी तरीका है जमा बनाने का, एक तरीका, ये सिर्फ एक तरीका है, याद रखिएगा। आमतौर पे इस तरह से जमा बनती है। हमने अभी इस लेवल पे ना यही वाला तरीका सीखना है मुजक्कर की जमा बनाने का। वाव नून और या नून बढ़ाकर, सामने लिखा हुआ नजर आ रहा है ना, मुस्लिमुन। ये मुस्लिमुन जो है 2 पेश पे खत्म हो रहा है, इसकी जब जमा बनानी है ना पेश वाले की, तो आप वाव नून लगा देंगे। वेरी सिंपल, मुस्लिमुन की जमा मुस्लिमून, ठीक है। लेकिन अगर वही लफ्ज मुस्लिमन लिखा हुआ है या मुस्लिमिन लिखा हुआ है तो ये गलत नहीं है, वो दोनों, ये दोनों भी ठीक हैं, लेकिन जमा इनकी अलग अलग बनती है। मुस्लिमुन की जमा बनती है मुस्लिमून, और अगर मुस्लिमन या मुस्लिमिन वाला केस होना तो इन दोनों में एक जैसी जमा बनती है, वो क्या होती है, मुस्लिमीन। यानी हम आखिर पे या नून लगा देते हैं इसमें। पेश वाला था इसम, तो हमने वाव नून लगाया तो जमा बन गई। और अगर जबर या जेर वाला इसम है तो फिर हम उसके आखिर पे या नून लगाएंगे, मुस्लिमीन बन जाएगा। ये समझ आ गया है या इसको मैं दोबारा रिपीट करूं? मैम इनके मायने के साथ अगर प्लीज बता दें आप कि मुस्लिमुन और मुस्लिमून उर्दू में क्या होगा, मुस्लिमन और मुस्लिमिन क्या फर्क है इनमें? मैं बताती हूँ आपको। मुस्लिम ये जुमले में मतलब इन सबका एक ही है, एक मुसलमान मर्द, एक मुसलमान मर्द, एक मुसलमान मर्द। आप अगले लेवल्स पे जाके ये बात सीखेंगे कि वो कौन से जुमले होते हैं जहाँ पे हमने मुस्लिम मुन लिखना होता है, वो कौन सी जगह होती है जहाँ पे हमने मुस्लिमान या मुस्लिमिन लिखना होता है, ठीक है। मतलब सबका एक ही है, लेकिन ये किस जगह पे कौन सी कैफियत आएगी वो हम बाद में इंशाल्लाह सीखेंगे, ठीक है। अभी अगर आपने ये सारी चीजें एक वक्त में वो की
تو یہ زیادہ کنفیوژن بن جاتی ہے ہر ایک کے لیے. بس ابھی سمپلی یاد رکھنے کا یہ بہت آسان طریقہ ہے کہ مسلمون ہوگا دو پیش والا تو واو نون سے آپ نے جمع بنا دینی ہے, مسلمون کر دینا ہے. اور اگر مسلمن یا مسلمن ہوگا تو اس کی جمع یا نون لگا کے مسلمین بنا دیں گے. ٹھیک ہے, یہ جمع بن گئی اس کی. یہاں بھی وہی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آخری حرف کی جو حرکت ہے نا اس کو چھوڑ بھی سکتے ہیں. اب وہ سارے الفاظ کی جمع جو ہے وہ آپ کو ایک ہی سلائڈ پہ آپ کی آسانی کے لیے دکھا دی ہم نے کہ دیکھیں مسلمون کی جمع مسلمون, جبکہ سامنے والے رو میں دیکھیں مسلمن اور مسلمین کی جمع مسلمین, مؤمنون کی جمع مؤمنون, لیکن مؤمنن یا پھر مؤمنین کی جمع مؤمنین جانون کے ساتھ. پھر ہے صالحون یعنی نیک مرد, تو اس کی جمع بنتی ہے صالحون, واو نون لگ گیا. لیکن اگر وہ لفظ صالحن یا صالحن لکھا ہوا ہے تو پھر اس کی جمع بنے گی صالحین. کافرون اس کی جمع ہوگی کافرون, اور اگر وہ کافرن یا کافرین ہے تو پھر اس کی جمع ہوگی کافرین. مشرکون مشرکون, مشرکن اور مشرکین کی جمع مشرکین. یہ سسٹر ساجدہ ابھی ان کو, ہاں جی, یہ ہم اگلے لیول پہ ان کو یہ ساری چیزیں پڑھائیں گے. زیادہ مشکل ٹرمینالوجی جو ہے ابھی وہ سب کو سمجھ نہیں آئے گی. اسم کی 3 نشانیاں ہیں. اچھا ویسے کوئی اچھا اسٹوڈنٹ ہو, ابھی اسم کی 2 نشانیاں تو میں نے بولی ہیں تھوڑی دیر پہلے. کوئی اسٹوڈنٹ اگر مجھے بتا دے کیا نوٹس میں آیا تھا اسم کی, جب ہم کتابن والی بات کر رہے تھے اور الکتابو والی بات کی تھی, اس کو ہی تھوڑا سا ذہن میں لا کے سوچی. ماریا خبیب بتانا چاہتی ہیں؟ جی, ایک اسم خاص اور ایک اسم نام عام. بالکل بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کی عربی میں کیا پہچان, عربی میں نشانی کیا ہوگی؟ ایک لفظ عربی میں لکھا ہوا ہے, آپ کو کیسے پتا چلے گا یہ کتاب ہو اسم خاص, اور اگر کتاب ہو تو وہ عام نام ہے. ویری گڈ, ٹھیک ہے جی. سسٹر ہمیرا بھی کچھ بتانا چاہ رہی ہیں, بتائیے سسٹر ہمیرا. خاص ہوگا تو اس میں الف اور لام کا اضافہ کریں گے, یعنی ال لکھ دیں گے اس سے پہلے, اور اگر کوئی جمع مذکر بنانا ہوگا تو نون اور یا نون کا اضافہ کریں گے. بالکل ٹھیک ہے. اب دیکھیے اس سلائیڈ پہ آپ کو لکھا ہوا نظر بھی آ رہا ہے کہ اسم کی اہم نشانیاں کیا ہیں. یعنی ساری نشانیاں یہ نہیں ہے, یہ کچھ اہم نشانیاں ہیں. وہ کون سی ہیں؟ کہ یا تو شروع میں ال لکھا ہوتا ہے, ٹھیک, پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے آخر میں 2 پیش لکھی ہو, 2 زبر لکھی ہو یا 2 زیر لکھی ہو, تو وہ اسم ہی ہوگا. ایک اور بھی نشانی ہے, وہ کیا؟ واو نون یا پھر یا نون والی, کے آخر میں اگر واو نون یا نون لکھا ہوا ہے تو بھی وہ اسم ہی ہے. اب آپ قرآن پاک کھول کے دیکھیے گا, قرآن میں آپ کے سامنے جو بھی پہلا صفحہ کھلتا ہے, دائیں ہاتھ سے شروع کر لیں, دائیں صفحے پہ ہر لائن کو چیک کیجئے, اسم تلاش کیجئے. ہر وہ لفظ کو آپ ہائی لائٹ کر لیں یا ذہن میں ہائی لائٹ کر لیں کہ جس لفظ کے شروع میں لکھا ہوا وہ اسم ہے, ٹھیک. پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ جس لفظ کے آخر پہ واو نون یا نون لکھا ہوا ہے ممکن ہے وہ جمع ہو, اسم ہو, ٹھیک ہے. اور 2 پیش 2 زیر اور 2 زبر, یہ تو ہے ہی اسم کی نشانی, ٹھیک ہے. میری آواز کلیئر ہے کہ ڈسکنیکٹ ہو گئے؟ کلیئر ہے میم. اچھا, مجھے لگا میں شاید ڈسکنیکٹ ہو چکی ہوں یہاں سے. چلیے, اب یہ جو سامنے ہے آپ کے
المسلم، المسلمہ، المسلمی، یہ لگے تو وہ شروع ایک تو وہ اسم ہے اور اسم خاص بن گیا. پھر اگر المسلم ہی سے آپ نے اسے کیا، اس کی جمع بھی وہ آپ کو دکھا رہا ہے ساتھ میں. یہ دیکھیں المسلمون، المسلمین، اور پھر نیچے المسلمین، یہ ان کی جمع ہے. واو نون یا نون. اب آپ کو کیا پہچان ہوئی کہ اسم جو ہے ال والا لفظ اسم ہوتا ہے، دو زبر والا لفظ اسم ہوتا ہے، جس کے آخر پہ دو زبر آ رہی ہو، جس کے آخر پہ دو زیر آ رہی ہو وہ بھی اسم ہوتا ہے، جس کے آخر پہ دو پیش آ رہی ہو وہ بھی اسم ہوتا ہے، جس کے آخر پہ واو نون آ جائے یا پھر یا نون آ جائے وہ بھی اسم ہی ہوتا ہے. آپ نے اسم سیکھ لیا. یہ مبارک ہو، آپ کے سامنے ایک ایسا ٹیبل ہے جس میں لفظ جو ہے نا وہ آپ نے تقریباً پہلے سیکھے ہوئے ہیں، لیکن جب آپ ان لفظوں کو آپس میں ملا کر لکھ رہے ہیں پورا ایک جملہ بن رہا ہے. وہ کیا ہے؟ ہوا ہم نے پچھلی کلاس میں سیکھ لیا. ہوا کا مطلب وہ، مسلم مسلمان، ہوا مسلم کا مطلب بنتا ہے وہ ایک مسلمان ہے. یہ پورا جملہ ہے، not only 2 words، پورا سینٹینس ہے. ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہوا مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. اور میرا ہاتھ کا اشارہ نظر آ رہا ہے سب کو؟ نو میم، آدھا آتا ہے آدھا غائب ہو جاتا ہے. آج کی کلاس میں تو تھوڑا سا کنیکٹیوٹی کا تھرو آؤٹ پرابلم ہے، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ یہ نہیں ہوگا. تو ہوا مسلم، وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون، وہ سب مسلمان ہیں. انت مسلم، آپ مسلمان ہیں. انا مسلم، میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون، آپ سب مسلمان ہیں. اور نیچے لکھا ہوا ہے نحن مسلمون. نحن مسلمون کا مطلب ہم سب مسلمان ہیں. اب ہم بات چیت کرتے ہیں. اس سے پہلے کیا ہے، ہم 2 نئے لفظ سیکھیں گے. پچھلی کلاس میں آپ نے 3 نئے لفظ سیکھے تھے. کون سے والے؟ وا، فا، آ. وا کا مطلب اور، فا کا مطلب بس، آ کا مطلب کیا. من بھی سیکھا تھا آپ نے، من کا مطلب کون. آج 2 لفظ یہ والے نئے سیکھ رہے. حل، حل کا مطلب ہے کیا. اور نعم، نعم کا مطلب کیا ہے؟ ہاں، یعنی جسے ہم اردو میں کہتے ہیں جی. نعم جی، حل کیا. آ کا مطلب بھی کیا ہی سیکھا ہے. ٹھیک ہے، اور بھی مطلب ہوتے ہیں حل کے، لیکن یہاں پہ ابھی آپ نے اس کا یہی مطلب سیکھنا ہے. حل کا مطلب کیا، نام کا مطلب ہاں. تو ٹھیک ہے. میم حل آپ کا کی مطلب، آواز نہیں آ رہی. جی میں بول بھی نہیں رہی ہوں، میں بول نہیں رہی تھی. مجھے تھوڑا تھروٹ ایشو ہے تو تھوڑی دیر بعد مجھے چپ ہونا پڑتا ہے. حل کا مطلب کیا ہے؟ نام کا مطلب ہاں ہے. ٹھیک ہے. حل ہوا مسلم، کون بتائے گا اس کو اس کا مطلب سمجھ آیا؟ حل ہوا مسلم، حل کا مطلب کیا؟ میم میں بتاؤں؟ جی بتائیے. وہ کیا وہ مسلمان ہے؟ ٹھیک ہے.
تو جب ہم کہتے ہیں نام ہوا مسلم، جی ہاں وہ مسلمان ہے. ٹھیک، اگلا کون ہاں بولے وہ گا؟ مسلمان. اگلا جملہ کوئی اور سسٹر بولے. سمرین طاہرہ آپ بتائیے. حل السلام ہم علیکم. مسلمون. حل ہم مسلمون، کیا وہ مسلم ہے؟ بولے. نام ہم مسلمون، جی ہاں وہ سب مسلمان ہیں. حل ہم مسلمون، کیا وہ سب مسلمان ہیں. نام ہم مسلمون، جی ہاں وہ سب مسلمان ہیں. حل انت مسلم، کیا آپ مسلمان ہیں. نام انا مسلم، جی ہاں میں مسلمان ہوں. حل انتم مسلمون، کیا آپ سب مسلمان ہیں. نام نحن مسلمون، جی ہاں ہم سب مسلمان ہیں. یہ تو بہت آسان نہیں ہے. اچھا آخری دفعہ اسے کوئی دو سسٹر آ جائے بیچ میں اور ایک سسٹر یہ سوال پوچھے، دوسری سسٹر اس کا جواب دیں. جو سامنے لکھا ہوا ہے بس یہی عربی میں ہی بولنا ہے. کون آئے گا؟ ہینڈ ریز کر کے بتائیے. باجی میں ہمارا یاسر. میرا یاسر اور مسز عمران، آپ دونوں یہ سوال جواب کریں. سسٹر حمیرہ آپ سوال کر لیں، سسٹر مسز عمران آپ جواب دیجیے. حل ہوا مسلم. نعم هو مسلم. حل ہم مسلمون. نعم هم مسلمون. حل انت مسلم. نعم أنا مسلم. حل انتم مسلمون. نعم نحن مسلمون. نحن. ٹھیک ہے، ویری گڈ. ٹھیک ہے سسٹر، جزاک اللہ. نقطۂ تعلیم کیا ہے؟ دماغ کو استعمال کریں، اسے ضائع نہ کریں. استعمال نہیں کریں گے تو یہ ضائع خود ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ساری زندگی میں بھی اپنے دماغ کو پتہ ہے کتنا استعمال کرتے ہیں. 5% سے لے کے زیادہ سے زیادہ 25% تک صرف اتنا استعمال ہوتا ہے دماغ، باقی سارا خالی ہوتا ہے پوٹینشیل کے اعتبار سے. تو ہم اگر بوڑھے بھی ہو جائیں، 60 برس سے زیادہ بھی ہو جائیں، تو ہمارے دماغ کا صرف 30% جو سیلز ہیں، برین سیلز، وہ مرے ہوتے ہیں، باقی سارے سیلز زندہ ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں دماغ کتنی طاقتور چیز ہے. ہم بڑی عمر میں جب پہنچ جاتے ہیں نا، بڑی عمر تو چلے بعد میں ہی آتی ہے. اب تو 30+ بھی ہو جائے تو لوگوں کو وہم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اب ہم بوڑھے ہو رہے ہیں، اب ہماری لرننگ ختم ہو رہی ہے. تو شیطان کا یہ حربہ ہوتا ہے، وہ ہمیں بھٹکاتا ہے. کیا کہہ کے اب اس عمر میں ہم سیکھ نہیں سکتے. لوگ واقعی اس سے کہیں زیادہ سیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اپنی جو لرننگ ہے نا اس کو جاری رکھیں، دماغ کو استعمال کریں. جتنا دماغ کو استعمال کریں گے اتنا ہی ہم زیادہ سیکھیں گے، دماغ فریش رہے گا. ورنہ جتنا ہم اس کو آرام کی عادت ڈالیں گے اتنا ہی دماغ سوئے گا، اور پھر ہمیں اس بات کا احساس زیادہ ہوگا کہ ہم بوڑھے ہو گئے، ہمارا تو دماغ کام نہیں کرتا. تو دماغ کو چاہیے ورزش، اس لیے ورزش کریں. اور ضروری یہ زیادہ ہے کہ بھئی زیادہ عمر والے لوگ جو ہیں وہ تو ضروری یہ والی ورزش کریں، ورنہ خالی یہ مرنے لگیں گے. ٹھیک ہے، تو قرآن کے لیے ہی یہ ورزش ہم کیوں نہ کریں، دماغ کو زندہ رکھیں قرآن کے لیے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس میں برکت بھی دیں گے. اپنے زبردست دماغ کو استعمال کریں. مجھے یا آپ کو کوئی سامنے بیٹھے کہہ دے تم بہت کن ذہن ہو، تمہارا ذہن کام نہیں کرتا، تمہارا مطلب دماغ جو ہے نا خالی ہے، ہمیں برا لگے گا نا. ایسے لگے گا اس نے مجھے تانا دیا ہے یا گالی ہی دے دی ہے. ہمیں اس کا تو کہنا برا لگتا ہے، ہم اس سے قبول نہیں کرتے. جب شیطان ہمیں یہ وسوسہ دے رہا ہوتا کہ ہم کند ذہن ہے، ہمارا ذہن بوڑھا ہو رہا ہے، ہم اس طرح سے نہیں سیکھ سکتے، تو ہم شیطان کی کیوں سن لیتے ہیں جب انسانوں کی نہیں سننا گوارا کرتے. شیطان کی بھی مت سنیں، یہ وہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارا ذہن جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے. تو قرآن جو ہے وہ مشکل نہیں ہے،
لیکن ہمیں شیطان ہی یہ دل میں خیال ڈالتا ہے کہ یہ مشکل بھی ہے اور ہم اسے اب اس عمر میں سیکھ بھی نہیں سکتے. تو اس لیے اپنے دماغ کو فریش رکھیں. اللہ کا شکر ہے آج کی اس کلاس کے اختتام پہ ہم نے 27 نئے لفظ سیکھ لیے کل. ٹھیک ہے, جو قرآن میں 8638 دفعہ ہے. اب ساتھ ساتھ یہ پریکٹس کرتے رہا کیجئے. قرآن کا نسخہ کھولیں اور اس میں ڈھونڈیں کہ جو لفظ میں نے کلاس میں سیکھے ہیں وہ یہاں کہاں ہیں, یا یہ کہ جو صفحہ جو آیت آپ کے نظر آ رہی ہے آپ اس کو ذرا چیک کریں کہ اس میں سے مجھے کیا کیا آتا ہے, میں نے کیا کلاس میں کیا کیا سیکھ لیا ہوا ہے. تو انشاءاللہ یہ بیٹری پھر تو بڑھتی جائے گی. یہ آپ کے ساتھ ہوم ورک ہے, آپ نے یہ کرنے نہیں بھولنے. اس میں 2 تلاوت کے ہیں, تلاوت لازمی کیجئے, مصحف سے دیکھ کے بھی کیجئے, جو حافظے سے کر سکتے ہیں وہ بھی کیجئے, کتاب سے دیکھ کر پڑھیں, پاکٹ بک سے پڑھیں, اور جو ہے اس کی ویڈیو وہ دیکھ کے آپ سیکھیں. آپ یقین جانیں آپ منتخب ہیں. ہر ایک کو یہ بات نصیب نہیں ہوتی کہ وہ آئے بیٹھے دنیا کے سارے باقی سارے کام چھوڑ کے قرآن سیکھنے کے لیے, قرآن سننے کے لیے بیٹھے. تو اس کے لیے تو ہمیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی سکھائی نا کہ رب زدنی علما, اے اللہ میرے علم میں اضافہ کر. یہ دعا بھی ساتھ ساتھ مانگتے رہا کریں تاکہ جو ہم سیکھنے آئے ہیں وہ اچھی طرح سیکھ جائے. تو آپ ٹیچر بھی بنیے, جو سیکھا ہے دوسروں کو سکھائیں. اس کا فائدہ بہرحال سیکھنے والے کو ہی ہوتا ہے, سکھانے والے کو بھی ہوتا ہے. تو اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ.